करता हूँ बयां आज मैं खुद अपनी जबानी करता हूँ बयां आज मैं खुद अपनी जबानी करता हूँ बयां आज मैं खुद अपनी जबानी करता हूँ बयां आज मैं करता हूँ बयां आज मैं खुद अपनी जबानी। सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी, सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी, सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी करता हूँ बयां आज मैं। मजदूर आदमी गम का शिकार था, वो जिंदगी के रंज से भी अश्कबार था। बीवी थी उसकी दोस्तों फैशन में चूर चूर, फैशन का परस्तार थी था हुस्न पर गुरूर। शौहर के रंजो दर्द का करती थी ना ख्याल, करती थी सुबह शाम बस अपना ही यूं सवाल। एक मर्तबा त्यौहार का आया जो महीना, मजदूर का तो फिक्र से छुटता था पसीना। बीवी ने कहा देखिए त्यौहार आ गया, खुशियों का पुरशबाब दिन सरकार आ गया। चलकर हजार अब नई साड़ी खरीदेंगे, सिंगार मैं करूंगी जी लाली खरीदेंगे, सिंगार मैं करूंगी जी लाली खरीदेंगे। और शौहर ने कहा पास में पैसे तो नहीं हैं, वरना बखील शख्स हम ऐसे तो नहीं हैं। गुस्से में चीख कर कहा बीवी ने इस तरह करके उधार साड़ियां लाना ही पड़ेगा। मजबूर ने एक दोस्त से कुछ कर्ज ले लिया, हाथों में इस जहान का वो फर्ज ले लिया। बीवी की जिद पे ले गया बाजार उसे भी, बीवी के जिद पे ले गया बाजार उसे भी। कपड़े की दुकान में गई इस तरह कह उठी, कपड़े की दुकान में गई इस तरह कह उठी, कपड़े की दुकान में गई इस तरह कह उठी। क्या के बीवी क्या कह उठी, मैं तो हसीन चीज की हूँ दिल से दीवानी, मैं तो हसीन चीज की हूँ दिल से दीवानी, मैं तो हसीन चीज की हूँ दिल से दीवानी, दीवानी। सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी, सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी, सुनिए जरा एक लालची औरत की कहानी, सुनिए जरा एक लालची।
ایک قیمتی بیوی نے کی پسند، سمجھانے لگا بیوی کو پھر تو وہ حیا مند، روپیے تو کم ہے پاس میں ایسا نہ تم کرو، بازار میں لا کر ہمیں رسوا نہ تم کرو، روپیے تو 150 ہیں لاکھوں ہیں مگر کام، دیکھو بنو نہ ایسے فیشن کا تم غلام، بیوی نے کہا ساڑیے لے کر ہی رہوں گی ورنہ میں اس دکان سے ہرگز نہ اٹھوں گی، بیوی نہ مانی بات تو وہ گھر کو آ گیا، بیٹھی تھی وہ دکان میں شوہر نہ آ سکا، جب رات بہت ہو گئی آیا نہ وہ شوہر، گھبراتے ہوئے دوڑ کر پہنچی مکان پر، ایک دردناک حادثہ دیکھی مکان میں، ایک زلزلہ سا لرزہ تھا سارے جہان میں، دے کر وہ خود کو پھانسی دنیا سے چل بسا، تھا سامنے زمین پر خط پڑا ہوا، دے کر وہ خود کو پھانسی دنیا سے چل پڑا، تھا سامنے زمین پر ایک خط پڑا ہوا جس میں لکھا تھا، جس میں لکھا تھا اے میری دلہن میرے دلبر، کر لو کسی زردار کو تم اپنا ہم سفر، ہر روز تم کو قیمتی ساڑی دیا کرے، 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 تم خوش رہو جہاں میں ہر دم خدا کرے، تم خوش رہو جہاں میں ہر دم خدا کرے، تم خوش رہو جہاں میں ہر دم خدا کرے، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، حافظ اجڑ کے رہ گئی جوانی، ارے حافظ اجڑ کے رہ گئی پھر اس کی جوانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کرتا ہوں ختم لالچی عورت کی کہانی، کہانی
बताऊं पद्म लाल की औरत की कहां कहां।